बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट है, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं और खबर यह है कि पाकिस्तानी ड्रोन भारतीय इलाकों में घुस गए और घुसकर बड़ी कार्रवाई अंजाम दे दी। भारत का एक डिफेंस सिस्टम मुकम्मल तौर पर नाकारा, पूरी दुनिया में भारत की जग हसाई, लेकिन भारतीय मीडिया पर क्या कुछ कहा जा रहा है, कौन सा ये फास्ट फ्लैग इस वक्त प्लान किया जा रहा है भारत की जानिब से 2026 में, इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि पाकिस्तान की दिफाई पैदावार और दिफाई एक्सपोर्ट्स जो हैं वो 10 अरब डॉलर तक पहुंच गई और इसके बाद जो बड़े बड़े मुआहदे हैं ये क्या क्या होने जा रहे हैं, इसकी तमाम तर डिटेल्स भी आपके साथ हम आज के वीलॉग में शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि भारत ने 2 दिन पहले एक नोटम जारी किया था। ये नोटम था बेसिकली नाज़रीन पाकिस्तान का जो मुल्हिका इलाका है गुजरात, भारतीय रियासत गुजरात के अंदर पाकिस्तानी बॉर्डर से चंद किलोमीटर दूर है और वहां पे इन्होंने जंगी मशकें करने का ऐलान किया है। और नाज़रीन, इसके अंदर भारत की एयरफोर्स हिस्सा लेगी और भारत की जो ग्राउंड फोर्सेस हैं वो इसमें हिस्सा लेंगी। तो बेसिकली भारत ने अभी हालिया दिनों के दौरान एक पिनाका जो मिसाइल है, रॉकेट सिस्टम है, उसका तजर्बा किया और दूसरा उन्होंने एक कल जो है इन्होंने कहा जी कि हमने एक और जो शॉर्ट रेंज मिसाइल है यानी बैलिस्टिक मिसाइल है उसका भी एक्सपेरिमेंट किया है। बकौल भारत के ये कामयाब हुआ। चले ये डेवलपमेंट्स हैं जो आपको सिर्फ ये इसके साथ लिंक करने के लिए बता रहा हूँ, जो खबर मैं आपको देने जा रहा हूँ। तो आप जरा ये सारी डेवलपमेंट देखें कि 21, 22 ये जो डेटें हैं, इन डेट्स के दौरान भारत जो है वो जंगी मशकें कर रहा है और इस दौरान जो है वो भारत की जानिब से एक बड़ी जो है वो खबर चलाई जा रही है भारतीय मीडिया की जानिब से। उन्होंने कहा जी कि पाकिस्तानी ड्रोन ये भारत के अंदर घुसा है और इसने जो भारत का मुल्हिका इलाका है जिला पूंछ जो है उसमें जो इनका अहम तरीन एरिया है करमादी, वहां पर ये ड्रोन जो है इसने आईईडी, उसके अलावा धमाका खिज मवाद और उसके बाद मंशियात उसकी बड़ी मिकदार गिराई है और उसके बाद ये ड्रोन वापस चला गया है। और नाज़रीन, सवाल ये पैदा होता है कि भारत जो इतना पैसा खर्च कर रहा है ये कोई क्वाडकॉप्टर नहीं है। नाज़रीन, ये जो भारत की जानिब से क्लेम किया जा रहा है ना, तो ये कोई क्वाडकॉप्टर नहीं है। क्वाडकॉप्टर छोटा सा होता है, उसका इतना सा एरिया होता है कि जिसमें सर्वेलेंस के लिए वो इस्तेमाल होता है। आपने देखे होंगे जिस तरह से शादी ब्याह के ऊपर जो ड्रोन्स इस्तेमाल होते हैं तो वो क्वाडकॉप्टर्स होते हैं, थोड़े से बड़े साइज का उसका होगा और वो सर्वेलेंस के लिए रियल टाइम जो इंटेलिजेंस है वो अपने जो कमांड सेंटर है उसको दे रहा होता है। जैसे पाकिस्तान के इलाके के अंदर मुतअद्दिद मरतबा ये दाखिल होने की कोशिश करते हैं। तो अभी रिसेंटली तो नाज़रीन पाकिस्तान ने तकरीबन 40,000 फीट की बुलंदी के ऊपर इनका जो सर्वेलेंस ड्रोन था, सर्वेलेंस इनका जो बड़ा जदीद तरीन ड्रोन है उसको भी वहां पे डिटेक्ट करके तो उसे लॉक किया था और साथ ही वो वहां से निकल गया था, भाग गया था। तो अंदाजा लगाएं कि पाकिस्तान कितना सख्त जो है वो मॉनिटर कर रहा होता है। और जो क्वाडकॉप्टर है वो पाकिस्तानी इलाके में दाखिल होते हैं लेकिन वो 1 फरलांग मैक्सिमम पाकिस्तानी एरिया के अंदर दाखिल हो पाते हैं और उसको तबाह कर दिया जाता है। तो अब जो है वो नाज़रीन खबर क्या आ रही है कि पाकिस्तान के ड्रोन जो है वो जिला पहुंच के नाज़रीन जम्मू कश्मीर का इलाका है, मकबूजा जम्मू कश्मीर का इलाका है, वहां पर आते हैं। इन्होंने आईईडी, धमाका खेज मवाद और उसके बाद मंशियात जो है वो गिराई और उसके बाद चला गया। आप अंदाजा लगाइए कि ये जो कार्गो ड्रोन होता है ना, ये यानी जो सामान, असला, गोला बारूद उठाने वाला, ये काफी बड़ा ड्रोन होता है। आप इसका अगर अंदाजा लगा ले तो ये तकरीबन 2 मीटर चौड़ाई जो है इसकी जो प्रोपेलर जो है वो इसके यानी जो पार होते हैं वो कम से कम इनकी 2 मीटर चौड़ाई जो है वो उनकी होती है, जो कि सामान उठा के दूसरी जगह पे लेके जाते हैं। तो ये जो कार्गो ड्रोन्स हैं ये कम से कम होगा जो कि मुमकिन तौर पे जिसके बारे में भारतीय मीडिया क्लेम कर रहा है कि ये आया और इसने ये चीजें गिराई और उसके बाद चला गया। सवाल ये पैदा होता है कि भारत का
ایئر ڈیفنس سسٹم کہاں تھا؟ بھارت کا جو یعنی پاکستان کے اندر چھوٹا سا کوڈ کاپٹر آئے تو پاکستان تباہ کر دیتا ہے، تو یہ اتنا بڑا ڈرون گیا ہے، جا کے اس نے کارروائی کی ہے، اس نے وہاں پہ یہ دھماکہ خیز مواد گرایا ہے، اس نے وہاں پہ منشیات گرائی ہیں، اس نے وہاں پہ آئی ای ڈیز گرائی ہیں، مطلب اتنا تو ہوگا نا کہ اس میں اچھا خاصا وزن ہوگا، 10 کلو وزن تو ہونا چاہیے، 10 کلو 20 کلو وزن ہوگا، تو اتنا 10-20 کلو وزن اٹھانے والا کم از کم ایک جو اس کا ایریا ہے وہ 2 میٹر تک لمبا ہوتا ہے، یعنی 4 میٹر لمبا جو ایک ڈرون ہے وہ آتا ہے اور آگے بھارت کے اندر کاروائی کر کے چلا جاتا ہے۔ تو بھارتی ایئر ڈیفنس سسٹم جو ہے وہ تیل لینے گیا ہوتا ہے، اسے پتہ ہی نہیں ہے کہ ایک اتنا بڑا جو آبجیکٹو ہے یا پھر کوئی بھی چیز جو ہے وہ آ جاتی ہے اور آ کے وہ اپنی کاروائی کر کے چلا جاتا ہے، اور بھارتی ایئر ڈیفنس سے سویا رہتا ہے اور بھارت نے کوئی کاروائی نہیں کی ہے۔ تو ناظرین، یہ فاسٹ فلیگ آپریشن کی تیاریاں اس وقت بھارت کی جانب سے کی جا رہی ہیں۔ مقبوضہ جموں کشمیر کا ایریا جو ہے وہاں پہ اب یہ کہیں گے جی کہ پاکستان، پہلے انہوں نے الزام لگایا تھا، ایک دفعہ پہلے بھی انہوں نے کہا جی جو خالصانی سکھ ہیں ان کو پاکستان جو ہے وہ ایمونیشن پہنچاتا ہے اسی طرح کے ڈرونز کے ذریعے، تو بھارت جو ہے وہ پھر کیا کر رہا ہے، سوال یہ پیدا ہوتا ہے۔ تو جو یہ اتنا اربوں ڈالر پیسہ خرچ کرتے ہیں تو ان کے پاس تو ثبوت ہونا چاہیے کہ انہوں نے گرا دینا چاہیے اس کو، ڈرون کو جو پاکستان ایریا کے اندر سے وہاں پہ گیا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ بھارت کا یا تو ایئر ڈیفنس سسٹم بالکل ناکارہ ہے اور کوئی کسی قسم کی کارروائی کرنے کے قابل ہی نہیں ہے، یا پھر دوسری جو چیز ہے وہ یہ ہے کہ بھارت جو ہے وہ جھوٹ بول رہا ہے اور ایک فاسٹ فلیگ آپریشن کے لیے جواز ڈھونڈ رہا ہے کہ پاکستان سے ڈرونز آتے ہیں، کاروائیاں کرتے ہیں، ہتھیار دیتے ہیں اور اسی چیز کو جواز بنا کے پاکستان کے خلاف کوئی آپریشن لانچ کرنا۔ دوسری جانب ناظرین، ایک تو یہ ان کا جھوٹ ہو گیا، اور دوسری جو بڑی اور اہم ترین ڈیولپمنٹ ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان کی اس وقت جو دفاعی پروڈکشن ہے، بھارت تو آپ جو دیکھیں کہ دنیا اسے منہ نہیں لگا رہی، اس طرح سے آئسولیٹ پاکستان نے کر دیا آپریشن سندور میں ان کو پھنٹی لگا کے۔ اب ہو کیا رہے، 2025 کے اندر پاکستان نے جو دفاعی چیزیں جو ڈیلز کی ہیں وہ تقریباً 10 ارب ڈالر کی، جس میں ناظرین 2-3 اہم ترین ممالک ہیں، جس میں سعودی عرب ہے، اس کے بعد آذربائیجان ہے، لیبیا ہے، عراق ہے، اور یہ وہ ممالک ہیں جن کے ساتھ دفاعی ڈیل پاکستان نے کی، اور ان کو تقریباً 10 ارب ڈالر کا اسلحہ اور گولہ بارود جو ہے وہ بیچنے کے حوالے سے معاہدے کیے۔ اور اب ناظرین آنے والے دنوں کے اندر پاکستان کے 2026 کے اندر بہت بڑے بڑے معاہدے جو ہیں وہ پاکستان کے ہونے والے، بنگلہ دیش کے ساتھ ایک بہت بڑی، ایران کے ساتھ بہت بڑی ڈیل جو ہے وہ اس وقت پائپ لائن کے اندر موجود ہے، عراق ہے، اس کے بعد مغربی ممالک نظیم جو آسٹریلیا ہے وہ پاکستان سے ایک بڑی دفاعی ڈیل کر رہا ہے، اربوں ڈالر کی یہ ڈیل ہے۔ بھارت کو توے پہ بٹھانے کے لیے کافی، الحمدللہ پاکستان کے تھنڈر طیارے جو ہیں وہ اس وقت ٹیسٹڈ ان وار کا ٹائٹل لے کے پوری دنیا کے اندر اپنی دھاک بٹھا چکے ہیں۔ اسی طرح سے پاکستان کی دیگر دفاعی ٹیکنالوجیز جو ہیں وہ، اور ناظرین خاص طور پہ جو دنیا کی ایئر فورس ہے وہ پاکستان سے ٹریننگ لینے کے لیے اس وقت رابطہ کر رہے ہیں بڑے پیمانے پہ، اور انشاءاللہ 2026 سال جو ہے وہ پاکستان کی عروج اور ترقی کا ایک ایسا دور شروع ہونے والا ہے جس کے بارے میں کبھی ہم سوچا کرتے تھے، اور انشاءاللہ وہ زیادہ دور نہیں ہے۔ 2026 کا آغاز ہو چکا ہے۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کو مزید ترقیاں اور مزید کامیابیاں عطا فرمائے۔ دشمن اس وقت یوں سمجھ لیجئے کہ وہ پنگا لے کے آپریشن سندور والا بری طرح سے پھنس چکا ہے، اب انہیں کہیں سے راہ فرار مل نہیں رہا، تو کیا وہ کر رہے ہیں، اب جواز ڈھونڈ رہے ہیں کسی طریقے سے پاکستان کے خلاف کو کارروائی کریں، لیکن اب کی بار پاکستان جو ہے نہ تو کسی کے فون کال اٹھائے گا، نہ پاکستان جو ہے وہ ان کو کوئی کسی قسم کا موقع دے گا۔ اچھی طرح تسلی کرنے کے بعد پھر اگلی بات ہم کریں گے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے، کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔